अस्सलामु अलैकुम। आज हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं, वो है इस्लामिक स्टडी। उसका पार्ट 1 हम डिस्कस करेंगे और किसकी प्रिपरेशन के लिए हम कांस्टेबल, एसपीयू, स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट और मोटरवे में जो अब फ़ेज़ 2 की भर्ती आई है उसके लिए हम इंतहाई अहम पार्ट लेके आए हैं इस्लामिक स्टडी। और हम ये एक सीरीज़ वाइज लेके चलेंगे इसको। हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे इस्लामिक स्टडी को, जो कि पेपर का 15 मार्क्स का एक पार्ट होता है। हम मुख्तलिफ पार्ट में इसको डिवाइड कर रहे हैं और हम बग़ैर टाइम को वेस्ट किए शुरू करते हैं। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम बिलोंग टू विच फैमिली, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ किस फैमिली से था। तो ये मैंने नीचे जो नंबर शो किए हैं ये डिस्क्राइब कर रहे हैं, शो कर रहे हैं कि ये जो क्वेश्चन है या सवाल है ये पेपर में कितनी मरतबा आया है। तो ये 30 मरतबा जो है डिफरेंट पेपर में आ चुका है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ किस फैमिली से था, वो किस हाशमी फैमिली से था। अगला क्वेश्चन है, इन द बिगनिंग प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वर्कड एज अ शेफर्ड फॉर। तो शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन के लिए काम किया, वो कौन थे, वो बनु साद थे जिनके लिए आपने शेफर्ड का काम किया। तो ये क्वेश्चन कितनी मरतबा आ चुका है क्वेश्चन पेपरों में? 4 मरतबा। अगला क्वेश्चन है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम हैड सन्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? तो ये जवाब इनका सही है, वो है 3। तो ये क्वेश्चन 25 मरतबा आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम हैड डॉटर्स। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां थीं? तो 4 बेटियां थीं और ये क्वेश्चन 8 मरतबा पेपरों में डिफरेंट में आ चुका है। अगला क्वेश्चन है, इन दी सैक्रिलीजियस वार व्हेन प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज 20 years of age, कुरैश एंड देयर अलाइज वर लीड बाय। तो सैक्रिलीजियस वार जो थी उस वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 20 साल थी और कुरैश और देयर अलाइज वर लीड बाय। तो उस वक्त कुरैश और उसके जो अलाइज थे उनको कौन लीड कर रहा था, कौन उनकी अंडर थी? ठीक है, तो हारिब बिन उमैया जो थे वो लीड कर रहे थे उस जंग में। अगला क्वेश्चन है, टू व्हाट प्रॉफिट द ज़बूर वाज रिलीव्ड बाय अल्लाह। तो जो ज़बूर किताब थी वो किस पैगंबर पर नाजिल हुई, अल्लाह के किस पैगंबर पर नाजिल की गई? तो वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम थे जिन पर ज़बूर की किताब नाजिल की गई। और ये क्वेश्चन 1 मरतबा आ चुका है। टू व्हाट प्रॉफिट द इंजील वाज रिलीव्ड बाय अल्लाह। तो जो इंजील थी किताब वो किस नबी पर, अल्लाह के नबी पर नाजिल की गई? तो वो प्रॉफिट ईसा अलैहिस्सलाम थे। अगला क्वेश्चन है, व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वाज अवॉर्डेड विद द टाइटल ऑफ द स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह। तो कौन थे? खालिद बिन वलीद थे जिनको टाइटल दिया गया द स्वॉर्ड ऑफ अल्लाह। अगला क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन 4 मरतबा जो है डिफरेंट पेपर्स में आ चुका है। व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वाज अवॉर्डेड विद द टाइटल ऑफ द नाइन ऑफ अल्लाह। तो अल्लाह का जो शेर है वो किसको टाइटल दिया गया? वो है अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो। ये 14 मरतबा जो है पेपर में आ चुका है क्वेश्चन। व्हाट वाज द नेम ऑफ इमाम बुखारी। तो ये क्वेश्चन कई बार आया है, पिछले पेपर्स में भी, फ़ेज़ 1 के पेपर में भी आ चुका है कि इमाम बुखारी का असल नेम क्या था। तो मोहम्मद बिन इस्माइल जो है इमाम बुखारी का असल नाम है। खतीबुल अंबिया वाज द टाइटल ऑफ। जो खतीबुल अंबिया हैं वो किसका टाइटल है? प्रॉफिट शुएब अलैहिस्सलाम का। तो ये 6 मरतबा जो है क्वेश्चन रिपीट हो चुका है बहुत से डिफरेंट पेपर्स में। नमाज खसूफ इज़ ऑफर्ड एट द टाइम ऑफ लूनर इक्लिप्स। जो नमाज खसूफ है वो कब, किस टाइम जो है, किस वक्त अदा की जाती है लूनर इक्लिप्स। प्रोनाउंसिएशन में कुछ मिस्टेक हो तो मेहरबानी कीजिएगा जी। अगला क्वेश्चन है,
fill in the blanks, takes out souls of life bearing creatures. تو اسرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ لوگوں کی جو ہیں روحوں کو نکالتے ہیں. Name the angel who was appointed to deliver message to Prophet Muhammad peace be upon him from Allah. وہ کون سا فرشتہ ہے جو اللہ کا پیغام جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک لے کے آتا تھا؟ تو وہ کون سا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام. اگلا کوشچن ہے کیو ہیرا از دی ماؤنٹین. تو وہ النور ماؤنٹین ہے. اور اگلا کوشچن ہے دا فرسٹ مسجد آن دی سرفیس آف ارتھ از. یہ کوشچن 37 بار جو ہے ڈفرینٹ پیپرز میں ریپیٹ ہو چکا ہے کہ پہلی مسجد اس زمین پہ کون سی بنائی گئی تھی؟ وہ مسجد الحرام تھی. اگلا کوشچن ہے نیم دا وائف آف پروفیٹ محمد پیس بی اپان ہم ہو واز ڈاٹر آف عمر فاروق. تو کون سی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف تھیں جو کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھیں؟ تو یہ کوشچن فیس 1 میں بھی کانسٹیبل کے پیپر میں آ چکا ہے اور ویسے بھی یہ 8 مرتبہ ریپیٹ ہو چکا ہے. تو حفصہ رضی اللہ عنہا جو ہیں وہ کیا ہیں؟ عمر فاروق کی بیٹی ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھیں. What was the relation between Prophet Ismail and Prophet اسحاق علیہ السلام؟ تو یہ آپس میں کون تھے؟ ان کا ریلیشن کیا تھا؟ تعلق کیا تھا؟ یہ دونوں بھائی تھے. اور یہ کوشچن 3 مرتبہ ریپیٹ ہو چکا ہے ڈفرینٹ پیپرز میں. Prophet محمد پیس بی اپان ہم lived in مدینہ for how much year؟ تو 10 سال جو تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں رہے. اگلا کوشچن ہے الحدیبیہ ٹریٹی واز سکرائبڈ بائی علی المرتضیٰ. تو یہ کوشچن 6 مرتبہ کیا ہے پیپر میں آ چکا ہے. میں یہ کوشچن وہ لے کے آیا ہوں جو بار بار، اور یہ بھی تعداد آپ کو بتا رہا ہوں اتنی بار یہ پیپرز میں ریپیٹ ہو چکے ہیں. وچ کنٹری از کالڈ دا لینڈ آف پروفٹ؟ تو کون سا وہ ملک ہے جسے پیغمبروں کی سرزمین کہا جاتا ہے؟ وہ ہے فلسطین. اگلا کوشچن، اور یہ کوشچن 7 مرتبہ بہت سے پیپروں میں آ چکا ہے. سیاہ ستہ اور 6 بکس آف حدیث. جو سیاہ ستہ کی کتنی کتابیں ہیں یہ بار بار پوچھی جاتی ہیں اور یہ 6 ہیں. عید پریئر از، جو عید ہے وہ عید نماز وہ واجب ہے، فرض ہے، مستحب ہے یا سنت ہے؟ تو اس کا صحیح جواب جو ہے وہ واجب ہے. اگلا کوشچن ہے دا بک آف حدیث الموطا واز کمپائلڈ بائی. امام مالک جو ہیں وہ الموطا کے مصنف ہیں، انہوں نے اس کتاب کو کمپائل کیا. ان حج ٹچنگ دا بلیک سٹون از کالڈ استعلام. حج کے دوران جو بلیک سٹون کالا پتھر ہے اس کو چھونا کیا کہلاتا ہے؟ استعلام کہلاتا ہے. اگلا کوشچن ہے دا فرسٹ مائگریشن آف کمپینینز اینڈ ریلیٹیوز آف دی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز ایتھوپیا ابسینیا. اگلا کوشچن ہے بنو قریظیہ، بنو نادر اینڈ بنو کنینیہ ور 3 tribes آف دی جیوز. یہ 3 قبیلے جو ہیں کس کے ہیں؟ یہ جیوز کے ہیں، یہودیوں کے ہیں. محمد از دا میسنجر آف اللہ از اسٹیٹڈ ان سورہ. جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ اللہ کے جو ہیں وہ میسنجر ہیں. از اسٹیٹڈ ان سورہ، کون سی سورہ میں یہ کہا گیا ہے؟ سورۃ الفاتحہ میں. تو آج پارٹ 1 کا اختتام یہاں پہ کرتے ہیں. مزید اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، پروموٹ کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اور آئندہ بھی آپ کو پارٹ 2 اور سیریز جو ہے پوری آپ کو اس چینل پہ ملے گی. انشاءاللہ ہم سب چیزیں وہ کور کریں گے جو کہ پیپر میں آتی رہتی ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو.